नाज़रीन, आपका मेज़बान ज़फ़र खान तरीन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ और आपके लिए दुआ गो हूँ कि दुनिया के किसी भी खित्ते में आप हों, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे। नाज़रीन, प्रोग्राम अगर आपको अच्छा लगे तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और एक आइकॉन का बटन साथ में होगा, उसको ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हमारी वीडियो जो है वो आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, जेल और अस्पताल दो ऐसी जगह हैं कि जहाँ पर कोई भी आदमी जो है वो अपनी खुशी से नहीं जाता, बल्कि या तो उसको ले जाया जाता है और या फिर वो किसी मजबूरी के आलम में जो है वो वहां पर जाता है। यकीनन दोनों जगह जो है वो अच्छी नहीं समझी जाती। यहाँ पर पीटीआई के जो वर्कर्स हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर या दुनिया के किसी भी खिते के अंदर जहां पर वो इमरान खान साहब से मोहब्बत करते हैं, वो तमाम लोग इस वक्त जो हैं वो बड़े गोमगो के आलम के अंदर हैं और तीन सवाल उनके जहन के अंदर उभरते हैं कि इमरान खान को आखिर क्या हुआ और क्या उस रात अगर उनको तकलीफ थी तो फिर डॉक्टर्स को क्या जेल के अंदर बुलाया नहीं जा सकता था, नंबर वन। नंबर टू, इमरान खान साहब क्या इतनी तकलीफ के अंदर थे कि उनको जो है पिम्स हॉस्पिटल में ले जाया गया या कोई भी हॉस्पिटल था वहां पर ले जाया गया, मुबैना तौर पर नाम उसी का लिया जा रहा है कि जो भी हॉस्पिटल है वहां पर ले जाया गया, या उसके बाद जो है वहां पर क्या उनकी सर्जरी हुई तो फिर सर्जरी किस तरीके की हुई, वो क्या सर्जरी थी और क्या उसकी जरूरत जो है वो क्यों पेश आई, और फिर उनके रिश्तेदारों को उसके बारे में क्यों ना बताया गया और ये कहा जाना कि इमरान खान साहब ने खुद जो है ना अपनी कंसेंट दे दी थी। ये वो तमाम क्वेश्चन हैं यकीनन जो है वो पीटीआई के तमाम वर्कर्स के जहनों के अंदर आते हैं। वो ये समझते हैं कि आखिर इनका जवाब वो ढूंढने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, मैं आपके साथ इन तमाम चीज़ों को शेयर करूंगा कि नंबर वन, हम इस चीज़ के ऊपर आते हैं कि उस रात इमरान खान साहब को आखिर क्या हुआ। यकीनन जो है इसके बारे में किसी को कोई पता नहीं है, लेकिन अगर देखा जाए तो जिस वक्त भी यह खबर जो है वो निकलती है तो फौरी तौर पर जो है जो सहाफ़ी हजरात हैं या दूसरे लोग जो हैं वो हॉस्पिटल का रुख करते हैं, वहां पर जाके हॉस्पिटल से पता करते हैं, वो कोई भी हॉस्पिटल है वहां से जाके पता करते हैं, लेकिन वहां से पता चलता है कि अस्पताल वाले टोटल जो है इनकारी होकर उन्होंने कहा कि हमारे पास तो वो सिरे से आए ही नहीं है। तो इसके बाद जो है जेल की अथॉरिटी से पता किया जाता है। जेल की अथॉरिटी जो है वो भी यकीनन जो है वो टोटली जो है ना वो बिल्कुल इससे डिनाइल करते हैं, वो भी मुकर जाते हैं, वो कहते हैं कि हमारे पास भी नहीं है। ये दोनों चीजें जो है नाज़रीन आपके जहनों के अंदर आएंगी तो यकीनन आपके जहन के अंदर ये भी चीज आएगा कि क्या क्रेडिबिलिटी जो है वो हॉस्पिटल की रहेगी और क्या क्रेडिबिलिटी उन गवर्नमेंट ऑफिसरान की जो है बेसिकली जो पब्लिक सर्वेंट है और वहां पर जो है वो लोगों की खिदमत के लिए हैं, तो उन्होंने ये आखिर झूठ बोला तो क्यों बोला। लेकिन जो है आप तमाम को पता है कि अगर वो सच बोलते तो फिर उसके बाद उनका क्या हौशर होता और उनको जो है ना वहां से किस तरीके से उनको ट्रांसफर का खौफ, बाकी चीजें, मुतलियां, ये तमाम चीजों का खौफ जो है अपनी जगह पर जो है वो अपनी जगह पर खड़ा। लेकिन उनकी जो अपनी क्रेडिबिलिटी यकीनन वो इस तरीके की शिकन हो चुकी है कि जिसके बारे में जो है ना वो आदमी आने वाले टाइम पे कोई भी शायद उनके ऊपर एतमाद ना करे। लेकिन अगला क्वेश्चन एक आता है कि वो क्या वजह बनी कि जिस वजह से जो है वो जो मिनिस्टर जो हैं अता तारड़ साहब जो हैं तो उन्होंने इस चीज को आखिर क्यों लीक किया। इसकी रीजन जो है आखिर जो है वो भी तो कोई ना कोई रीजन होनी चाहिए। अब अगर मैं बीइंग कानूनदान अगर देखूं तो मेरे जहन के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं और एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये आती है कि क्या उस रात जो है जेल अथॉरिटी वाले खुद लेके उनको अस्पताल में गए थे। नाज़रीन, मैं यहां पर आपको बताता चलूं कि जेल अथॉरिटी के पास सिर्फ एक ही पावर है और वो पावर ये है कि कोई भी आदमी उनके पास जो उनके कस्टडी के अंदर रहेगा और उनका काम यह है कि जब भी गवर्नमेंट उनसे वो आदमी मांगे, जब भी अदालतों के अंदर उन लोगों को पेश किया जाए तो वो वहां से उस आदमी को जो है वो सिर्फ और सिर्फ वो पुलिस के हाथ में गिन के देंगे कि आज 100 बंदा जो है वो जेलों से निकल के जो है वो अदालतों की तरफ जा रहा है, वो चाहे एंटी टेररिज्म कोर्ट हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सेशन कोर्ट्स हो, तो उनमें जा रहा है और वो फिर गिन के वापसी लेते हैं। यहां पर मैं आपको यह भी बताता चलूं कि अगर जज साहब भी अगर किसी आदमी को बरी कर देते हैं तो वहां पर उस मुलजिम की या मुजरिम की उसकी हथकड़ी मौके के ऊपर नहीं खुलती, बल्कि उसकी भी रिहाई जो है वो भी जेल के अंदर से होती है। एक बड़ा बरवजा सा कानून है। क्वेश्चन ये अराइज करता है कि क्या जेल वालों को यह अथॉरिटी है कि वो रात के टाइम जो है वो किसी भी मुलजिम को या किसी भी जो कॉन्विक्ट है या वो अगर कोई अंडर ट्रायल प्रिजनर है उसको लेके हॉस्पिटल की तरफ चला जाए। द आंसर इज नो। मतलब किसी सूरत के अंदर जो है वो जेल वाली अथॉरिटी जो है या जेल की जो गार्ड लगी होती है वो किसी सूरत के अंदर वो नहीं ले जाते। वो सिर्फ एक काम कर सकती है, नहीं ले जा सकती अस्पताल के अंदर, सिर्फ एक काम कर सकती है कि वो मुतलका एसएसपी को इतला करेंगे, मुतलका जो सीपीओ होगा उसको इतला करेंगे, मुतलका जो डीएजी होगा उसको इतला करेंगे, या लाइन अफसर को जो है वहां पर फौरी तौर पर टेलीफोन के ऊपर राब्ता किया जाएगा कि एक मुलजिम की तबीयत जो है वो बहुत बड़ी खराब है, फौरी तौर पर गार्ड भिजवाई जाए। वही तरीकाकार होगा कि उस मुलजिम को जो है वो पुलिस के सुपुर्द किया जाएगा, पुलिस वाले उसको जो है ना हथकड़ी लगाएं या ना लगाएं, उसके बाद उसको कार में बिठाएं या जिस चीज में बिठाएं, या प्रिजन वैन आए उसके अंदर लेके उसको अस्पताल में ले जाया जाए। ये चीज यकीनन जो है इस वक्त तक जो है मैं ये समझता हूं
کہ ہمارے پی ٹی آئی کے جتنے بھی ایڈوکیٹ صاحبان ہیں ان میں سے کسی نے یہ بات ابھی تک جو ہے نا، یہ ٹوٹلی لیپسنگ ہے ان کی نظر کے اندر بھی، اس وقت تک کسی نے یہ بات نہیں اٹھائی کہ اس کو لے جانے والے کون تھے، کیا پولیس لے کے گئی، اور اگر پولیس لے کے گئی تو پولیس والے کون لوگ تھے، اور اگر جیل والے لے کے گئے تو جیل والے وہ کون سے لوگ تھے، کیا جیل والوں کو اتھارٹی تھی یا نہیں تھی۔ جیل مینول کے مطابق میں نے عرض کیا کہ کسی بھی صورت کے اندر جو ہے کسی بھی پریزنر کو جو ہے وہ ہاسپٹل میں جیل کے گارڈ جو ہے، چاہے وہ سپرنٹینڈنٹ جیل ہو یا ڈی ایچ جیل خانہ جات ہو، وہ لے کے نہیں جا سکتا، وہ پولیس کے حوالے کرے گا اور پولیس اس کو لے کے جائے گی۔ ناظرین، اسی طریقے سے اگر ہم قانون کو دیکھیں تو چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے ٹائم پہ ایک بڑا مشہور کیس جو کراچی کے اندر تھا، جتوئی کیس جو ہے، جس میں ایک شاہ رخ جو ہے وہ جتوئی جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ جیل کے اندر تھا، اور اس میں 3 ججز صاحبان نے اس کے اندر جو ہے کراچی رجسٹری آفس اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ جو مین اسلام آباد جو سپریم کورٹ ہے اس کی 4 رجسٹری آفس ہیں، ایک لاہور کے اندر رجسٹری آفس ہے سپریم کورٹ کا، میں خود بھی ایک وکیل ہوں سپریم کورٹ کا، کراچی میں رجسٹری آفس ہے سپریم کورٹ کے جو ہے نا ججز صاحبان، آنریبل چیف جسٹس صاحب بھی وہاں پر جا کے بیٹھتے ہیں وہاں پر، اور اسی طریقے سے پشاور کے اندر اور بلوچستان کے اندر 3 ججز صاحبان نے، جسٹس ثاقب نثار صاحب، جسٹس سجاد علی شاہ صاحب اور جسٹس فیصل ارباب صاحب نے وہاں پر جو ہے نا جی اس چیز کا احاطہ کیا اور اس کیس کا سنا گیا، حتیٰ کہ آئی جی جیل خانہ جات کو بھی وہاں پر بلایا گیا اور پوچھا گیا کہ آپ نے جو کس طریقے سے جو ہے تو یہ شاہ رخ خان جتوئی جو ہے اس کو جو ہے نا آپ نے ہاسپٹل کے اندر منتقل کیا۔ انہوں نے بتایا کہ جی وہ دراصل جو ہے جی ڈاکٹر صاحب نے لکھ کے دیا تھا، اور اسی وجہ سے ہم نے کیونکہ ان کو کارڈک جو ہے نا جی ان کا پرابلم تھا، اسی کارڈک پرابلم کی وجہ سے جو ہے نا جی مجبور تھے اور ان کو وہاں پر بھیجنا پڑا، لیکن ان تمام چیزوں کو جو ہے نا جی وہ ریجیکٹ کر دیا گیا، اور ریجیکٹ کرنے کے بعد جو مین ڈکٹم لیٹ ڈاؤن کیے گئے، جو قانون بنایا گیا، جو آنریبل سپریم کورٹ نے جو ہولڈ فرمایا، کیونکہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں جو آئین پاکستان اس کے اندر بڑا واضح طور پہ جو ہے نا بڑا لکھا ہوا ہے کہ جو بھی اگر کوئی ملزم اگر ہوگا اور اس کے بارے میں جو سپریم کورٹ جو ورڈکٹ دیتی تھی وہ پھر سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہوتا ہے وہ دیٹ از بائنڈنگ اپان آل دی انسٹیٹیوشنز ایز ویل ایز اپان آل دی سبارڈینیٹ کورٹس۔ اس میں یہ کہا گیا کہ جب تک جو ہے ملزم کو صرف اسی صورت کے اندر جو ہے اسی صورت میں باہر لے جایا جا سکتا ہے کہ جب تک جو ہے وہ ٹرائل کورٹ سے اس کی اجازت نہ دی جائے، اور اگر ٹرائل کورٹ اجازت دے گی تو پھر لے کے جائے گی، یہاں پھر لے کے اس کو جو ہے نا آپ ہسپتال یا کسی بھی جگہ پر منتقل کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ کے ذہن کے اندر یہ ایک چیز ابھری ہوگی کہ یہ اگر آدمی کو رات کے ٹائم 2:30 بجے اگر تکلیف ہو جاتی ہے تو پھر کیا ہوگا۔ یقیناً 2:30 بجے تکلیف ہوگی، پہلے ڈاکٹر کو بلایا جائے گا، ڈاکٹر اگر آتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی میرے سے وہ کیس جو ہے میرے سے حل ہونے والا نہیں، وہ اپنے نوٹ لکھے گا، وہ سارا کچھ کرے گا، پھر سپرنٹینڈنٹ جیل فوری طور پہ یا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ جیل جو بھی وہاں پر ڈیوٹی پہ ہوگا وہ جو ہے نا وہ پولیس والوں کو بلائیں گے اور پولیس کے جو ہے نا حوالے کیا جائے گا۔ اس مسئلے کے اوپر میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ یہاں پر بہت سارے کیسز جو ہیں وہ ہیں، جس میں جو پی ایل ڈی 1976 لاہور جو ہے اس میں جو ایک کیس ہے 93 اس کا پیج ہے، اور 2021 ایم ایل ڈی ہے جس میں 907 اس کا پیج ہے، اور اسی طریقے سے ایک سو موٹو کیس جو ہے جی 2018 سی جے پی کا چیف جسٹس جو پاکستان تھے تو ان کا انیکشن جو ہے انہوں نے جو ایکشن لیا اس کے اوپر جو ہے کیسز ہیں۔ 2012 کے اندر جو ہے جو شاہ زیب قتل کیس کے اندر جو ہے شاہ رخ جتوئی والا کیس ہے، یہ تمام کیسز جو ہیں یہ ہماری اس گائیڈنس کے لیے ہیں کہ جس میں آگے ملک کے قانون جو ہیں اور ملک کے ادارے اسی کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ یہاں پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹوٹلی اس وقت تک جو ہے ساری کی ساری اللیگلٹی اپنی جگہ پر موجود ہے، اور یہ ابھی تک اچھمبے کے اندر یہ چیز ہے، اور یقیناً جو ہے ایک مسٹری بنی ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب کو آخر کیا تھا، جہاں پر یہ بھی بات ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کو شاید اسی بیماری کے اس کے اندر جو ہے شاید اب وہ باہر لندن بھجوا دیا جائے اور وہاں پر ان کا علاج بھی ہو اور وہاں پر وہ چلے جائے۔ تو ناظرین، پروگرام اگر آپ کو اچھا لگے تو اس کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا، اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو۔